मेरे अज़ीज़ बहनों और भाइयों, मैं आज आपके सामने एक अनोखा मज़मून पेश करना चाहता हूँ। इसका उन्वान है 99 का सांप। हकीकी ज़िंदगी में मोक्षापट यानी सांप और सीढ़ी का खेल। मोक्षापट या मोक्षा हिंदी नाम है और फिर ये खेल जिसको हम सांप और सीढ़ी का खेल कहते हैं, हम बचपन से ही खेलते आए हैं। ख़ुसूसी तौर पर गर्मियों या सर्दियों की छुट्टियों में जब सारे बहन भाई हम इकट्ठे होते थे, सारे कज़न्स इकट्ठे होते थे, तो ये हम खेल खेलते थे। और बड़ी बेसाख्ता ज़ुबान में, पंजाबी में, अगर कोई खिलाड़ी आगे बढ़ जाता था तो उसको हम यह कहते थे, तेनू 99 दा सप लड़े। उस वक्त हमने ये कभी सोचा भी नहीं था कि आखिर इस खेल के मुवज्जिद ने ये इस सांप को 99 एक कम 100 के ऊपर ही क्यों बिठाया है। टेक्नोलॉजी के इस दौर में मोक्षा खेल को अभी भी कुछ मकबूलियत हासिल है। आज भी हमारी उम्र के या नौजवान या तो इसको इंटरनेट पे डाउनलोड कर लेते हैं या फिर मार्केट से ये बोर्ड दस्तयाब है, लेकिन बहुत कम लोग ये जानते हैं कि 99 के सांप को 99 के ऊपर क्यों बिठाया गया है और फिर वो अरसा दराज से इसी जगह पे क्यों बराजमान है। ये जानने के लिए हमें इस खेल की तारीख और इसके मख्फी फ़लसफ़े को जानना ज़रूरी है। इसलिए जानना ज़रूरी है कि खिलाड़ी को सीढ़ी पर चढ़ने से कितनी खुशी होती है और सांप के डसने से कितना गम, और वो भी जब आप 99 के ऊपर पहुंच जाएं। तारीखी हक़ाइक़ ये बताते हैं कि सांप और सीढ़ी के खेल की दरियाफ्त दूसरी सदी BC में हिंदुस्तान में से हुई थी। इसका असल नाम मोक्षापट या मोक्षा था। इस खेल को बच्चों में इखलाकी तालीम को फ़रोग़ देने के लिए हिंदू संत ज्ञानदेव ने दरियाफ्त किया था। तारीखदान ये भी बताते हैं कि सांप और सीढ़ी के इस खेल की बुनियाद इंसानों में अच्छे और बुरे कर्मा यानी मुकाफ़ात अमल से जुड़ी हुई थी। अगर आप उसकी कदीमी तस्वीर को देखें तो इस पर हर सांप और सीढ़ी के साथ कई दूसरी तस्वीर भी आपको मिलेंगी। यानी सीढ़ी के साथ फरागदिली, ईमान और इंसानियत जैसे अच्छे अमाल जैसी मूर्तें आप देख सकेंगे। इसके बरक्स शहवत, कत्ल, गुस्सा, चोरी जैसी बुराइयों को सांप के साथ मंसूब किया गया है और वहाँ पे घनौनी सी मूर्तें दिखाई जाती हैं। ख़ास तौर पर शहवत परस्ती हिंदू धर्म में ये एक संगीन गुनाह था को 99 के सांप के रूप में दिखाया गया है। कदीमी मोक्षापट के 12 का खाना ईमान को ज़ाहिर करता था। 51 का एतबार को, 57 का खाना सखावत को, 76 का खाना इल्म को, 78 का खाना सनसनी को। इसलिए इन तमाम खानों पर एक एक सीढ़ी इस बात को ज़ाहिर करती थी कि अच्छे इमाल इंसान को बुलंदी की तरफ ले जाते हैं, और इसके बरक्स 41 का खाना नाफरमानी को ज़ाहिर करता था, 44 का खाना तकब्बर को, 49 बेहयाई को, 52 का खाना चोरी को, 58 का खाना झूठ को, 62 का खाना शराब नोशी को, 69 का खाना कर्ज की लानत को, 73 का खाना कत्ल गारत को, 74 का गुस्से को, 92 का लालच को, 98 का गुरूर को, और आखिरी खाना
آخری سے پہلا خانہ یعنی کہ 99 کا خانہ شہوت پرستی کو ظاہر کرتا تھا، اور اس ترتیب سے ان برائیوں کے خانوں میں ایک ایک سانپ کو بٹھایا گیا تھا، یعنی برائیوں کا انجام سانپ کا ڈنگ اور انسانی گراوٹ۔ مگر خوبصورت بات یہ ہے کہ کھیل کے آخر میں 100 کا خانہ کامیابی کا خانہ ہے، اور 99 کے خانے سے بچ جانے والا کھلاڑی اس خانے میں 100 کے خانے میں پہنچ کر موشکا یعنی روحانی آزادی حاصل کر سکتا تھا۔ اس لیے موکشا پٹ کے اس کھیل کو دوسرے ناموں سے بھی پکارا جاتا ہے، جیسے کرما کا کھیل، ذہانت کا کھیل، آزاد مرضی اور قسمت کا کھیل۔ اس کے علاوہ نیک و بد کی پہچان کا کھیل۔ یہ سارے نام انسان کی حقیقی زندگی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، اور ایسے ہی اصل زندگی میں ہر انسان ایک بہت بڑے موکشا کے پٹ یعنی بورڈ کے اوپر پھونک مار مار کر قدم رکھتا ہے، اور اچھے اعمال کی صورت میں سیڑھی کی اونچائی حاصل کرتا ہے، اور برے اعمال کی صورت میں سانپ کے ڈس سے گہرائی میں گر جاتا ہے۔ اس موکشا پٹ کے کھیل کی ایک خاص بات یہ بھی ہے کہ ہر کھلاڑی یہ کھیل اپنے ساتھ ہی کھیل رہا ہوتا ہے۔ اس میں دوسرے کھلاڑی کی گوٹی مارنے کا تصور نہیں ہوتا۔ اس کے برعکس اگر آپ دوسرے کھیل دیکھیں یا لوڈو کھیلیں تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ دوسرے کھلاڑی کی گوٹی ماری جائے جو اس کی زد میں آ جائے اور اس کو گھر بھیج دیا جائے، لیکن ایسا سانپ اور سیڑھی کے کھیل میں نہیں ہوتا۔ موکشا کے اس کھیل کو جب 1892 میں ہندوستان سے انگلینڈ لایا گیا تو انگریزوں نے ہندوستانی خوبیوں اور وسوسوں کی جگہ اس کو اخلاقیات کے وکٹوریہ عقائد میں تبدیل کر دیا، یعنی تزئین، توبہ اور صنعت کی سیڑھیوں کے ذریعے تکمیل اور کامیابی کے خانے قابل رسائی بن گئے، اور بدکاری، نافرمانی، عیبت اور سانپوں کی وجہ سے بیماری، بدنامی اور غربت کا خاتمہ کرنے کی کاوش کی گئی، جو کہ وکٹورین ڈاکٹرائن کے اوپر منحصر تھیں۔ مگر انگریزی بصارت میں عام معافی کے پہلو کو مد نظر رکھتے ہوئے سانپوں اور سیڑھیوں کی تعداد برابر کر دی گئی، جو ثقافتی مساوات کو ظاہر کرتی ہے اور روحانی لحاظ سے اس بات کو اجاگر کرتی ہے کہ ہر برائی کے لیے اس سے چھٹکارے کا ایک موقع موجود ہے۔ مگر ضروری بات یہ ہے کہ دونوں صورتوں میں، ہندوستانی بصارت یا وکٹورین ڈاکٹرائن میں، 99 کے اوپر ایک خطرناک سانپ کو وہیں پہ برقرار رکھا گیا ہے۔ دونوں میں ہی کل خانوں کی تعداد 100 ہی رکھی گئی ہے، جب انسانی زندگی کے دائرے کو ظاہر کرتی ہے۔ اور اس کھیل کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ اگر آپ فرض کریں کہ ہمت کر کے 96 یا 97 پر آپ رک گئے ہیں تو آپ کو اس کو پار کرنے کے لیے 4 نمبر ہی درکار ہیں، لیکن اگر چھکا پھینک کر یا 5 یا 6 آ جائے تو آپ زیادہ نمبر لے کر وہ سرحد پار نہیں کر سکتے۔ اس صورت میں آپ کے سر پر 99 کے سانپ کی تلوار لٹکتی رہتی ہے۔ اس صورت میں موکشا پت کھیل میں موکشا پت کے اس کھیل کو آزمائش کی حالت کہا گیا ہے، یعنی آپ کی مسلسل کامیابی کے باوجود آزمائش کبھی بھی آپ کے قدم روک سکتی ہے، اور زندگی میں ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ 96 کے نمبر کے بعد 3 نمبر آ جانے کی صورت میں
99 का सांप आपको डस लेगा, जिसको बैक टू ज़ीरो या बैक टू स्कोर 1 कहा जाता है। और ये मुहावरा बैक टू ज़ीरो भी यहीं से निकला है। अगर आप मोक्षापट यानी सांप और सीढ़ी के खेल के बोर्ड का मुआयना करें तो उस पर अददों की तरतीब बिल्कुल इसी तरह है जैसे एक किसान अपने खेत में हल चला रहा हो और वो अपना सारा रास्ता इसी तरीके से पूरा करता है। जब वो एक रास्ते से होता हुआ उसके साथ दूसरे रास्ते पर जाता है और इस खेल में छक्के का एक दफ़ा 6 आ जाने की सूरत में दूसरी बारी मिल जाती है और दूसरी दफ़ा 6 आने की सूरत में तीसरी बारी नहीं मिलती, यानी 666 का आदद आपके लिए आखिरी मौका होगा। यहाँ एक दफ़ा फिर मैं एक चीज़ वाज़े कर देना चाहता हूँ कि इस खेल में छक्के का एक दफ़ा आ जाने की सूरत में दूसरी बारी, फिर दूसरी दफ़ा 6 आने की सूरत में तीसरी बारी, मगर उसके बाद बारी नहीं मिलती, यानी 666 ही आपका फाइनल अदद होता है। और फिर छक्के के ऊपर 6 ही अदद क्यों होते हैं? क्या आपने कभी सोचा है? 7 या 8 नहीं। मतलब ये है कि खेल के अंदर किस्मत के महदूद इम्कानात हैं। आम जिंदगी में भी इंसान को आगे बढ़ने के लिए सिर्फ किस्मत पर लामहदूद इन्हिसार नहीं करना चाहिए। संत ज्ञान देव का इस खेल की इजाद का असल मकसद लोगों में इखलाकी तालीम का फ़रोग़ देना था। ख़ास तौर पर बच्चों को बावर करवाना था कि नेक अमाल दुनियावी ज़िंदगी में इंसान को तरक्की की तरफ ले जाते हैं, मगर बुरे अमाल तनज़्ज़ुल की तरफ। और कदीम बोर्ड की सीढ़ियों की तादाद में ज़्यादा सांप होना इस बात को ज़ाहिर करता था कि इंसान के लिए मुश्किलात ज़्यादा हैं और आसानियाँ कम होती हैं। इस अकीदे की एक झलक बाइबल में भी मिलती है। जब सांप ने बाग़ अदन में हव्वा और आदम को ममनुआ फल खाने को दिया तो खुदा की कुर्बत से नीचे गिर गए। और दूसरी जगह जब याकूब ने अपने ख्वाब में आसमान से ज़मीन तक सीढ़ी देखी तो वो बुलंदियों को ज़ाहिर करती है। आम तौर पर आज के नौजवानी नस्ल में इखलाक की तहज़ीबी नवीयत अखलाकियात में तहज़ीबी नवीयत के शिकायत पाए जाते हैं और ख़्याल किया जाता है कि पेशतर औक़ात इसकी असल वजह उनकी बचपन की तरबियत है। वालिदैन के पास अपने बच्चों के साथ बैठने और ऐसे इखलाकी खेल खेलने का वक्त नहीं, इसलिए बच्चे अपने वालिदैन की बातों को संजीदा नहीं लेते। शायद वालिदैन अपने बच्चों को कम उम्री में सांप और सीढ़ी के खेल घर में नहीं खिलाते, जिसमें उनकी इखलाकी पुख्तगी का पहलू पाया जाता है। उनको नेक कर्मा की तरफ ये खेल राग़ब कर सकता है। इसलिए ज़रूरी है कि घरों में मोक्षापट या सांप और सीढ़ी के खेल को दोबारा से इब्तदाई मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाए, मगर इसके बरक्स हमारा मुआशरा शतरंज और ताश यानी कार्ड जैसे खेलों में ज़्यादा दिलचस्पी रखता है। ये दोनों खेल बच्चों को चालबाजी सिखाते हैं, मद्दे मुकाबल के मोहरों या पत्तों को मारना। शतरंज भी एक पुराना मूजी खेल है जो बादशाहों के महलों में खेला जाता था। उसका मकसद अपने हरीफों की छुपी हुई चालों के ज़रिए अपने हरीफों को छुपी हुई चालों के ज़रिए शिकस्त देना होता था
اور اپنے بڑے عہدوں کے موروں یعنی بادشاہ خود اپنا وزیر یا ملکہ کو بچانے کے لیے پیادوں کو ہی مروا دیا جاتا تھا۔ اس طرح شطرنج کا یہ کھیل بچوں کو چال بازی اور خود غرضی سکھاتا ہے۔ اور دوسرا کھیل یعنی تاش یا اس سے ملتے جلتے کارڈز بچوں کو پیسے کے دولت سے محبت کا درس دیتی ہیں۔ اور اب تو بچوں کو نوجوانوں کے لیے آن لائن جوا خانے اور جنگی مارکہ بازی کے کھیلوں کی ویڈیو سرعام موجود ہیں، اور اکثر اوقات نوجوان نسل ایسے ہی کھیلوں میں دن رات مصروف نظر آتے ہیں جو ان کی اخلاقی زندگی کو بگاڑنے کا سبب ہے۔ زندگی صرف ایک کھیل ہی نہیں بلکہ ایک مقابلہ ہے جس میں ہر کوئی سوار یہ چاہے وہ اسے پسند کرے یا نہ کرے، لیکن یہ ایک مقابلہ ہے۔ جس طرح ہر قدم پر ہمیں آزمائش اور پریشانیوں کا سامنا اور زندگی میں اتار اور چڑھاؤ آتے رہتے ہیں، ایک سانپ اور سیڑھی بچوں کو جاننا چاہیے کہ انہوں نے کس طرف جانا ہے، سانپ سے ڈسنا ہے یا سیڑھی پر چڑھنا ہے۔ اور سانپ اور سیڑھی کی اس حقیقی جنگ میں کوئی غیر جانبدار نہیں رہ سکتا، لیکن یاد رکھیے کہ بات یہ ہے کہ موکشا پٹ یا سانپ اور سیڑھی کے کھیل میں کوئی سانپ ایسا نہیں جو کھلاڑی کو کھیل سے باہر پھینک دے، اور کوئی ایسی سیڑھی نہیں جو کھلاڑی کو ایک دم منزل تک پہنچا دے۔ 99 کا سانپ اتنا طاقتور نہیں کہ وہ کھلاڑی کو کھیل سے بالکل ہی باہر نکال دے، اور پھر ابھی تک کسی نے موکشا پٹ میں کوئی ایسی شکل دریافت نہیں کی کہ وہ اس میں صرف سانپ ہی سانپ ہوں یا صرف سیڑھیاں ہی سیڑھیاں ہوں، یعنی کہ موکشا پٹ میں ایسا کوئی بورڈ دریافت نہیں کیا گیا جس میں صرف سانپ ہی سانپ ہوں یا پھر سیڑھیاں ہی سیڑھیاں ہوں۔ ہماری اور ہمارے بچوں کی زندگیوں میں جگہ جگہ 99 کے سانپ پھیلائے کھڑے ہیں۔ بس ضرورت اس بات کی ہے کہ بچوں کو ایسی تربیت دی جائے کہ وہ اپنی زندگی میں 99 کے سانپ سے کیسے بچ سکیں۔ اس لیے میری والدین سے یہ گزارش ہے کہ آپ موکشا پٹ یا سانپ اور سیڑھی کے اس کھیل کا بڑا سا بورڈ اپنے لان میں لگائیں اور شام کو بیٹھ کر بچوں کے ساتھ سانپ اور سیڑھی کا کھیل کھیلا کریں۔ تھینک یو ویری مچ اینڈ ہیو اے نائس ڈے۔